Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadithul ghashiya. Has not there come to you the news of the overwhelming calamity? भला तुमको ढांप लेने वाली यानी क़यामत का हाल मालूम हुआ है? वुजूह यौमा इज़िन खाशिया. Some faces on that day shall be downcast. उस रोज़ बहुत से मुँह वाले ज़लील होंगे. आमिलतुन नासिबा. वर्किंग हार्ड एंड एग्जॉस्टेड. सख्त मेहनत करने वाले थके मांदे. तस्ला नारन हामिया. एंट्रिंग इनटू बर्निंग फायर. दहकती हुई आग में दाखिल होंगे. तुस्का मिन आइनिन आनिया. मेड टू ड्रिंक फ्रॉम अ बॉइलिंग स्प्रिंग. एक खोलते हुए चश्मे का उनको पानी पिलाया जाएगा. ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू. which will neither fatten nor avail against hunger. जो ना फरबही लाए और ना भूख में कुछ काम आए. गफलत में पड़े हुए लोगों को चौंका देने के लिए ये सवाल किया गया है कि क्या तुम्हें खबर है उस आफत की जो सारे आलम पर छा जाएगी, यानी क़यामत. और फिर उसके दूसरे मरहले का जिक्र है कि कुछ चेहरे उस रोज़ खौफजदा होंगे, हालांकि दुनिया में बहुत निडर होकर अल्लाह की नाफरमानियां कर रहे थे और शर के रास्ते पर चलते हुए बहुत मेहनत और मुशक्कत की थी बुराइयों को फैलाने, फितने और फसाद बपा करने पर. जिस तरह एक दाई हक के रास्ते में मेहनत करता है और अच्छाइयों को फैलाता है, इसी तरह दाई बातिल भी बुराइयों को, फितनों को और फसाद बपा करने में मेहनत करता है, अपना पैसा, जान और वक्त सर्फ करता है. हमें ये देखना चाहिए कि हमारी मेहनत, पैसा और वक्त हक के रास्ते में इस्तेमाल हो रहा है या बातिल के रास्ते में. दुनिया में अपनी जिंदगी पर निगाह डालनी चाहिए. हम जो नेक काम कर रहे हैं उसमें रिया और दिखलावा तो नहीं, वरना दुनिया में किए गए बड़े बड़े नेक काम भी कुछ काम नहीं आएंगे और आखिरत में जहन्नम की सूरत में अज़ाब होगा. और जहन्नम में पीने के लिए खोलते हुए चश्मे का पानी, यानी इंतहाई गर्म पानी, और खारदार पौधों के सिवा कुछ खाना नहीं होगा. थॉर्नी प्लांट्स या खारदार पौधे ना तो भूख मिटाएंगे और ना जिस्म को ताकत देंगे. कोई मज़ेदार ग़िज़ा उन्हें नसीब नहीं होगी. वुजूह यौमा इज़िन नाइमा. अदर फेसेस ऑन दैट डे शैल बी हैप्पी. और बहुत से मुँह वाले उस रोज़ शादमान होंगे. लिसाइहा रादिया. वेल प्लीज बिकॉज ऑफ देयर स्ट्राइविंग. अपने अमाल की जज़ा से खुश दिल. फी जन्नतिन आलिया. इन अ लॉफ्टी गार्डन. बहिश्ते बरी में. ला तस्माउ फीहा लागिया. वेयरइन यू शैल नॉट हेयर वेन टॉक. वहाँ किसी तरह की बकवास नहीं सुनेंगे. फीहा ऐनुन जारिया. देयरिन इज़ अ फाउंटेन फ्लोइंग. इसमें चश्मे बह रहे होंगे. फीहा सुरूरुम मरफूआ. विदिन इट आर काउचेस रेज्ड हाई. वहाँ तख्त होंगे ऊंचे बिछे हुए. व अक्वाबुम मौदूआ. एंड कप्स पुट इन प्लेस. और आबखोरे करीने से रखे हुए. व नमारिकु मसफूफा. एंड कुशन्स लाइंड अप. और गौ तकिए कतार की कतार लगे हुए. व ज़राबिय्यु मबसूसा. एंड कारपेट्स स्प्रेड अराउंड. और नफीस मसनदें बिछी हुई. बहुत से चेहरे उस रोज़ खुशो खुरम नजर आ रहे होंगे कि उन्होंने दुनिया में ईमान और तकवा की ज़िंदगी इख्तियार की और इस सिलसिले में ख्वाहिशात की कुर्बानी और फ़राइज़ को अदा करने में जो तकलीफ़ें पेश आईं बर्दाश्त की. दुनियावी और वक्ती फ़ायदों और लज्जतों को छोड़ा तो ये बहुत नफ़े का सौदा किया. बेहुदा और फजूल बात नहीं सुनेंगे. इट मीन इनसे बड़ी बातें यानी दिल दुखना, लड़ाई झगड़े और फितना फसाद तो होगा ही नहीं. यहाँ अल्लाह ताला ने जन्नत का जो नक्शा बयान किया है वो दुनिया में किसी बादशाह को भी नसीब नहीं. कि खूबसूरत सरसब्ज बागात होंगे जिनमें चश्मे बह रहे होंगे
اور خوبصورت قالین بچھے ہوں گے اور بیٹھنے کے لیے تخت ہوں گے اور کرینے سے رکھے ہوئے آب خورے یا کپ اور قطار کی قطار لگے ہوئے گاؤ تکیے۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ جنت کی لمبائی چوڑائی بے حد و حساب ہے۔ رب کعبہ کی قسم، وہ لہلہاتا سبزہ، بلند و بالا محلات، بہتے ہوئے چشمے، ریشمی لباس، پھل، سراسر راحت اور نعمت ہیں۔ سب بول اٹھے، ہم اس کے خواہش مند ہیں اور اس کے لیے تیاری کریں گے۔ آپ نے فرمایا انشاءاللہ کہو۔ سب نے انشاءاللہ کہا۔ افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت then do they not look at the camels how they are created؟ اور یہ لوگ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ یہ کیسے عجیب پیدا کیے گئے ہیں۔ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ and at the sky how it is raised، اور آسمان کی طرف کہ کیسے بلند کیا گیا ہے۔ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ and the mountains how they are erected، اور پہاڑوں کی طرف کہ کس طرح کھڑے کیے گئے ہیں۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ and at the earth how it is spread out، اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی۔ آخرت کی باتیں سن کر کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر انسان جانوروں کی طرح اپنے گرد و پیش کو نہ دیکھے بلکہ دنیا پر نگاہ ڈال کر سوچے کہ یہ اونٹ کے اندر یہ خصوصیات کس نے پیدا کر دیں کہ وہ صحرائی ماحول میں بغیر پانی کے 7 دن زندہ رہ سکتا ہے، اس کے جسم میں یہ پانی کو محفوظ کرنے والی تھیلی کس نے لگا دی جس میں وہ پانی محفوظ کر لیتا ہے؟ اسی طرح اس کو ڈبل لیشز یا دوہری پلکیں کس نے عطا فرمائیں کہ وہ ریت کے طوفان میں بھی چل سکتا ہے؟ اس کے پاؤں چوڑے ہیں کہ وہ بآسانی ریت پر چل سکے۔ یہ بلند و بالا تاروں سے بھرا آسمان، یہ زمین کیسے بچھ گئی جس پر انسان رہتا اور بستا ہے، اور یہ پہاڑ کیسے ابھر آئے جو پتھر اور طرح طرح کی معدنیات لیے جمے کھڑے ہیں۔ ایک سوچنے سمجھنے والا دماغ کبھی آخرت کو نہیں جھٹلا سکتا۔ یہ کام ایک بے فکر انسان کا ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ یہ چیزیں چونکہ موجود ہیں اس لیے بن گئیں، اور جن چیزوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے وہ ناممکن ہیں۔ اگر یہ چیزیں بن سکتی ہیں اور بنی ہوئی اس کے سامنے موجود ہیں تو قیامت کیوں نہیں آ سکتی؟ دوسری دنیا کیوں نہیں بن سکتی؟ دوزخ اور جنت کیوں نہیں بن سکتے؟ فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرٌ So remind, you are only a reminder۔ تو تم نصیحت کرتے رہو کہ تم نصیحت کرنے والے ہی ہو۔ لَسْتَ عَلَيْهِمْ بِمُسَيْطِرٍ You are not over them a controller۔ تو تم ان پر نگران نہیں ہو۔ إِلَّا مَنْ تَوَلَّى وَكَفَرَ However, he who turns away and disbelieves، ہاں جس نے منہ پھیرا اور نہ مانا۔ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ Then Allah will punish him with the greatest punishment۔ تو خدا اس کو بڑے عذاب دے گا۔ إِنَّ عَلَيْنَا إِيَابَهُمْ Indeed to us is their return۔ بے شک ان کو ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے۔ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ Then indeed upon us is their account۔ تو پھر ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے۔ اے نبی، آپ نصیحت کرتے رہیں، حق اور باطل کے فرق کو واضح کر دیں اور غلط راہ پر چلنے کے انجام سے خبردار کر دیں۔ ہم آپ کو اس مشقت میں نہیں ڈالتے کہ آپ زبردستی منوائیں، اور اگر آپ کی یاد دہانی اور نصیحت کے باوجود کوئی نہیں مانتا تو نہ مانے، ہم اسے بڑا عذاب دیں گے۔ انہیں ہمارے پاس لوٹ کر آنا ہے اور ہم ہی کو ان سے حساب لینا ہے۔